तेजस्वी सुनो, तुम कभी बाबा साहेब अंबेडकर का संविधान पढ़ ही नहीं सकते, मुझे मालूम। कुछ भी होगा, उस बाबा साहब के अंबेडकर के संविधान पर, अल्लाह के नाम पर मैंने 2 मरतबा बहैसियत विधायक उस वक्त के आंध्र प्रदेश में 2 मरतबा हल्फ लिया, मुझे चार मीनार से मुंतखब किया। 5 मरतबा मुझको हैदराबाद की आवाम ने विधायक मुंतखब किया। मैं बाबा साहब के संविधान पर हाथ रखकर अल्लाह के नाम पर हल्फ किया। याद रखो तेजस्वी, तुम मुझे चरमपंथी आतंकवादी कहकर तुमने कोचा दामन और सीमांचल की जनता की तौहीन की है। तुमने हैदराबाद, तेलंगाना, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश की जनता की तौहीन की है। तुम्हारी ये ज़हनियत है कि जो तुम्हारे सामने नहीं झुकता, जो तुम्हारे सामने नहीं बिकता, जो तुम्हारे बाप से नहीं डरता, तुम उसको चरमपंथी कहते हो। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये सोच उस शख्स की है जो बिहार का मुख्यमंत्री बनना चाहता है। क्यों मुख्यमंत्री बनना चाहता है? 15 साल परिवार को मिले। अब हमने क्या कहा, मजलिस ने क्या कहा, जब 3.5% के मल्ला बरादरी वाले उप मुख्यमंत्री बनने का ऐलान करते हैं, तो फिर 17% मुसलमान अल्पसंख्यक समाज के क्या करेंगे? मैंने कहा कि अब हमको उप मुख्यमंत्री नहीं चाहिए, अब हमको मुख्यमंत्री का पोस्ट चाहिए। मुख्यमंत्री बनेगा सीमांचल का बेटा इंशाअल्लाह। तुम लिख के रख लो तेजस्वी, मैं हैदराबाद से जरूर आया हूं और आता रहूंगा। सीमांचल का बेटा उप मुख्यमंत्री बनेगा। तुम नहीं बनोगे, ना बनने देंगे इंशाअल्लाह ताला। तुम में इतनी नफरत है, एक चेहरे पे दाढ़ी, सर पे टोपी तो एक्सट्रीमिस्ट। कभी तुमने पढ़ा एक्सट्रीमिस्ट किसको बोलते हैं? कभी तुमने देखा एक्सट्रीमिस्ट किसको बोलते हैं? अरे सुन तेजस्वी, जब भारत को जरूरत पड़ी पाकिस्तान के आतंकवाद के उस बुज़दिलाना हमले पहलगाम के बाद, तो जब मैंने भारत के पक्ष में बोलना शुरू किया, तो पाकिस्तान के जालिम लोग बोल रहे थे कि भारत में एक ओवैसी है जो चरमपंथी है। तो मालूम हुआ पाकिस्तान के लोगों की जबान अब तेजस्वी बोल रहा है। समझा आपने? पाकिस्तान में जो दहशतगर्द बैठे हैं, जिन्होंने हमारे 26 भारत के नागरिक को मारा क्योंकि वो हिंदू थे, जब ओवैसी खड़ा हुआ भारत के सालिमियत के नाम पर, तो पाकिस्तान के तमाम लोग बोल रहे ये शेरवानी, सर पे टोपी, चेहरे पे दाढ़ी, ये एक्सट्रीमिस्ट है, ये चरमपंथी है, आतंकवादी है। तो लगता है तेजस्वी तुम पाकिस्तान से ये लफ्ज उठाए हो। इतनी मोहब्बत तुमको पाकिस्तान से हो गई तेजस्वी। मुझे पाकिस्तान से कभी ना मोहब्बत थी ना रहेगी। मेरी रगों में उन लोगों का खून है जिन्होंने पाकिस्तान को जाने वालों का बायकॉट किया। मेरी रगों में उन लोगों का खून है जिन्होंने अंग्रेजों को मार के भगाया था। हमको भारत के नागरिक होने का फख्र है, मगर ये शख्स चरमपंथी कहता है, वो पाकिस्तान के आतंकवादी भी मुझे एक्सट्रीमिस्ट और आतंकवादी कहते हैं। तो लगता है तेजस्वी को तालीम पाकिस्तान के आतंकवादी दे रहे हैं, पाकिस्तान के आतंकवादी दे रहे हैं। बोलो बाबू बोलो। याद रखो तेजस्वी, असदुद्दीन ओवैसी को तुमने पहचाना नहीं, तुम जानते नहीं असदुद्दीन ओवैसी को। मैं बागों में चलकर, चमन में चलकर यहां तक नहीं पहुंचा सीमांचल को। मैं 4 मरतबा जेल को गया हूं। एक वक्त 45 दिन अकेले जेल में था, जेल की कोठरी में था। चंद्रबाबू नायडू समझ रहा था कि ओवैसी को अकेले जेल की कोठरी में रखने से ये टूट जाएगा। मैं टूटा नहीं, मेरे अल्लाह का करम था। मैं दुआएं करता था, मस्जिद उस जेल में नमाजें पढ़ता था और अल्लाह से दुआ करता था कि रब्बे करीम, जेल को जाना सुन्नत है, तू मेरी इस चीज को कबूल कर ले। और मेरे जिंदगी का अजीम मकसद ये है, जेल में मैंने दुआ की कि परवरदिगार, ये जिंदगी तेरी दी हुई अमानत है,
میری آنکھ تو بند کرنے سے پہلے میری ایک ہی دلی تمنا ہے کہ غریب اور مظلوم عوام کی ایک سیاسی قیادت کھڑا کر دے. جیل میں نے دعا کی تھی نہیں معلوم، آج میں سیمانچل کو آ گیا آپ سے بات کر رہا ہوں. 29-28 سال پرانی بات کر رہا ہوں، اور یہ آ کر کہتا ہے چرم پنتھی آتنکوادی تیجسوی تم کو بہت بھاری پڑے گا. 11 تاریخ کے دن جب کوچا دامن کی جنتا جائے گی تو ووٹ ڈالے گی دلالوں کے لیے نہیں بلکہ شرافت کے نام پر ووٹ ڈالے گی انشاءاللہ تعالی. تم نے مجھے ایکسٹریمسٹ کہا نا، اب تم دیکھتے جاؤ. ارے یہ زبان بہت دراز ہے. یاد رکھو جب اویسی نے کہا کہ 17% کا مکھیہ منتری ہوگا، عبداللہ کا بیٹا مکھیہ منتری ہوگا، عیسیٰ کا بیٹا فاطمہ کا بیٹا بہار کا مکھیہ منتری ہوگا، تو لوگ انشاءاللہ تو لوگوں نے کہا تیجسوی کو بڑی تکلیف ہوئی، وہ بہت پریشان ہے، یہ اویسی کیا بول رہا ہے. ارے بابو، خواب دیکھنا گناہ نہیں ہے، دعا کرنا گناہ نہیں ہے، مگر خواب اور اپنے عزائم کو اپنے خواہشوں کو پورا کرنا اگر اس میں اخلاص ہے تو اللہ کامیابی دینے والا ہے. یادو 14% ہے اور تیجسوی 36% یادو کو ٹکٹ دیتا ہے. اظہار اسفی کو استعمال کیا، پیٹھ پہ خنجر مارا، اور جس میں زیادہ زہر تھا اس کو ٹکٹ دے دیا. اور ہم چرم پنتھی ہیں، ہم ایکسٹریمسٹ ہیں. بتاؤ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کوچا دامن کی جنتا آپ نے ہمیشہ مجلس کا ساتھ دیا. اظہار اسفی صاحب کو آپ نے 79,000 ووٹ دے کر کامیاب کیا. پارلیمنٹ کے الیکشن میں 2024 میں 65,000 ووٹ سب سے زیادہ آپ نے اختر الایمان کو دیے. یہ کوچا دامن پہ انشاءاللہ تعالی آپ کو مجلس کے پرچم کو لہرانا ہے، یہاں سے سرور عالم کو کامیاب کرنا ہے. اور اگر جس کے دل میں اظہار اسفی سے محبت ہے وہ اظہار اسفی کی تکلیف کو بھی سمجھو، اور جس کے دل میں یہ مانتا ہے کہ اویسی چرم پنتھی نہیں ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے آپ جانتے ہیں. بتاؤ کوچا دامن کی جنتا، کیا اویسی آتنکوادی ہے؟ کیا اویسی چرم پنتھی ہے؟ کیا اویسی ایکسٹریمسٹ ہے؟ ذرا زور سے بولیے، بہروں کو سنائی نہیں دیتا پٹنہ کے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ حال آج بہار کا ہو رہا ہے. ارے ایکسٹریمزم اگر کر رہے ہیں تو RSS کر رہی ہے، ایکسٹریمزم کر رہی ہے تو بی جے پی کر رہی ہے. جو بی جے پی کا ایک منتری نے بہار کے مسلمانوں کو نمک حرام کہا، مگر تیجسوی اس کو نہیں بولتا. کس کو بولتا ہے؟ ایک مرد مجاہد کو بولتا ہے. کس کو بولتا ہے؟ جس سے اس کو ڈر ہے، اس کی کرسی کو ڈر ہے. تو الزام لگا کے سمجھ رہا ہے کہ اویسی کے لوگ یا اویسی پیچھے ہٹ جائے گا. تیجسوی جب تک زندہ ہوں پیچھے ہٹنا میری فطرت میں نہیں ہے. مر جاؤں گا مگر پیچھے نہیں اٹھوں گا سیمانچل کے لیے. کٹ جاؤں گا مگر جھکنے نہیں دوں گا سیمانچل کی جنتا کو انشاءاللہ تعالی. یہ سمجھ رہا ہے. ارے تم نے سیاست کہاں سیکھی؟ ہم جب پیدا ہوئے تو ہمارے ابا نے، مرحوم باپ نے، اللہ ان کی مغفرت کرے، ایک بڑے اہل دل کو بلا کر کہا کہ ہمارے کان میں اذان دو. اس کے بعد ہمارے ابا نے کہا سیاست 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 سیاست. ہم سیاست کو جانتے ہیں اور تمہارے جیسے لوگوں کو تو انگلیوں میں کھیل لوں گا انشاءاللہ تعالی. تم دیکھتے جاؤ، تم مجھے گالی دے کر مجھے تکلیف نہیں پہنچائے. تم سیمانچل کے ہر اس شخص کو جو سیمانچل کی ناانصافی کو ختم کرنا چاہ رہا، تم ہر اس ماں اور بہن کو تم نے ان کا دل دکھایا جو آج سیمانچل کی لڑائی کو اپنی لڑائی سمجھتے ہیں. تم حیدرآباد کی جنتا کو گالی دی، تم نے اتر پردیش اور مہاراشٹر کی عوام کو تم نے دل دکھایا ہے. انشاءاللہ تعالی جب کسی کا دل دکھتا ہے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہے، جس طرح گڈو بھائی نے دعا کی تھی اپنے والد کے لیے، ان کا دل دکھاتا. جس کا دل دکھتا ہے، جس کا دل ٹوٹتا ہے، اللہ اس کے دل کی لاز رکھ لیتا ہے.